اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله। सबसे पहले हम माहिरुल मुवक्किली का अंदाज़ जो है वो आपको उस लहजे में तिलावत कुरान इंशाल्लाह सुनाते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। वजअलना अल-लैल वन-नहार आयतैन फमहौना आयतल लैल वजअलना आयतन नहारि मुबसिरह लितबतगू फضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا। जी माशाल्लाह। तो आप कौन सा लहजा सुनाएंगे जी? शेख शुरैम का। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति कानत लहुम जन्नातुल फिरदौसि नुज़ुला खालिदीन फ़ीहा ला यबगून अन्हा हिवला कुल लौ कानल बहरु मिदादन लिकलिमाति रब्बी लनफ़िदल बहरु क़ब्ल अन तनफ़द कलिमातु रब्बी वलौ जिअना बिमिस्लिहि मददा कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलैय अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद फमन कान यर्जू लिक़ाअ रब्बिह फलयअमल अमलन सालिहा वला युश्रिक बिइबादति रब्बिह अहदा। बिल्कुल मुख्तसर सा क्लिप हम तैयार करने जा रहे हैं और अब मशारे की कापी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यौम तबयद्दु वुजूहुन वतस्वद्दु वुजूह فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور। मज़ीद इस तरह की वीडियो के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम।